اس کا نام ستارن والا کس میدان نہ مردا اول حمد الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین والحمد ثناء الہی جو مالک ہر اس کا نام ستارن والا کس میدان نہ مردا تیرا بن مرشد تنو راہ نہیں لبنا کہ رہ جائے گا وچ کترا دے کیا کہنا یہ مرشد کامل جو ہے نا ان کی کیا بات ہے سلطان صاحب مرشد ہو اور کامل ہو ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان کسی غیر کے راستے پر جائے میاں صاحب نے فرمایا کہ 100 لباس بدن تے پائیے تے میرے پیر بنا کر نہیں 1 2 5 10 نہیں 100 لباس بدن تے پائیے تے میرے پیر بنا کر ننگی پر ایک نگاہ میرا مرشد دیکھے 100 حجات ہو چنگی در مرشد دا خانہ کعبہ در مرشد دا خانہ کعبہ حج ضرور کریے
बदवा रख महबूबा वाला ते चरणवा दार मुर्शद दा खाना काबा मेरे सुल्तान आरिफीन हजरत सरकार सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ए तन मेरा चश्मा होवे ते मैं मुर्शद वेख ना रजा हूँ। अजीजान मोहतरम, मेरे दोस्तों, सुनने वालों, देखने वालों, मेरे सुल्तान ने यहाँ पर जो चश्मा बोला है ना, ये चश्मा वो चश्मा नहीं जो पानी वाला है। यहाँ पर मेरे सुल्तान ने चश्म आंख को कहा है। फिर कहते हैं कि मेरी दो आंखें मेरे मुर्शिद को देखने के लिए नाकाफी हैं, मेरा दिल नहीं भरता, तो होना क्या चाहिए? सुल्तान फरमाते हैं कि मेरा पूरा वजूद आंख बन जाए और फिर मैं अपने मुर्शिद को देखूं तो क्या होगा। अब सुनिए, सुल्तान फरमाते हैं कि ए तन मेरा चश्मा होवे ते मैं मुर्शिद वेख ना रजा हूं ते लू लू दे मुड लख लख चश्मा एक खोला एक गजा हूं। इतने डिठिया मैनू सबर ना आवे ते मैं होर किदेवर भजा हूं ते मुर्शिद दा दीदार है बाहू मैनू लख करोड़ा हजा ते दर्द मदादी यारे दर्द मदादी यारी जिल दुकान अतारा सौदा पावे लइए न लइए जे हुले सलाम।